बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं आपके साथ अशफाक इस्हाक सत्ती। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मशरिक़ वस्ता की जंग अब फैलती जा रही है, वो जंग जो ईरान पर मुसल्लत की गई थी और पहले ये लग रहा था कि हदफ ये है कि जो मुमकिन तौर पर कहा यह जा रहा था कि क़यादत का ख़ात्मा किया जाए, बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को रोका जाए, लेकिन अब अहदाफ नज़र ये आ रहे हैं कि तेल और गैस के ज़खायर पर कंट्रोल के हैं और इसराइल के इससे हटकर अपने मकासद हैं। अभी जो मैं स्टेटमेंट सुन रहा था अमरीकी वज़ीर ख़जाना की, तो उसके अंदर ये ऑब्वियस है कि वो एक तो खार्क पर कब्ज़ा करना चाहते हैं, दूसरा जो तेल इस वक्त ज़ाहिर है कि तरसील के लिए मौजूद है उसके ऊपर कब्ज़ा करना चाहते हैं। तो ये एक एविडेंट है। वेनेजुएला मॉडल हमारे सामने मौजूद था कि सबसे पहले वहाँ के सदर को वहाँ से अगवा करने के बाद वहाँ के तेल के ज़खायर पर अमेरिका ने अपना कंट्रोल हासिल किया। वहाँ से भी चीन तेल हासिल करता था, अब यहाँ से भी चीन तेल हासिल करता है। एक तो ये चीज़ है। दूसरा ये है कि ईरान में दुनिया की सबसे बड़ी जो गैस फील्ड थी, साउथ पार्स गैस फील्ड, जहाँ से तकरीबन ईरान का 70 से 75% जो गैस की प्रोडक्शन होती है, उसके ऊपर इसराइल की जानिब से हमला किया गया। अमरीकी सदर ये कहते हैं कि मेरे इल्म में नहीं था कि इसराइल ने यहाँ पर हमला किया, लेकिन आइंदा नहीं करेगा। अब यहाँ पर हमले का मकसद ये है कि ये बेसिकली ये पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स है जिस पर फ़ज़ाई हमले किए गए हैं, वहाँ पर आग लगी हुई है, आग भड़की हुई है, तबाही है। और उसके बाद हुआ यह है कि ईरान ने वार्निंग जारी की कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और दीगर जगह जहाँ पर हैं वहाँ पर तेल और गैस की तनसीबात पर हमला किया जाएगा। अच्छा, इस गैस फील्ड की ख़ास बात यह थी कि ये कतर और ईरान के इश्तराक से बनाई गई थी और ये 1.2 बिलियन क्यूबिक फीट गैस पर डे प्रोड्यूस करती थी। तो यहाँ से आप मैग्नीट्यूड का अंदाज़ा कर सकते हैं। इससे इराक में गैस की फराहमी मुअत्तल होगी, पूरा एशिया कहा जा रहा है और यूरोप भी इससे मुतासर होगा। अब इस पर जब इन्होंने कहा ईरान की जानिब से कि हम रिटेलिएट करेंगे, तो रात भर मशरिक़ वस्ता के ममालिक पर हमले जारी रहे और इस बाबत ईरान की जानिब से धमकी दी गई थी और सबसे ज़्यादा सऊदी अरब की जानिब से हमलों के बारे में बताया गया। वहाँ पर काफ़ी मिसाइल जो फेंके गए थे उनको नाकाम बनाया गया है। तो ये आप देख रहे हैं कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ईरान की हद तक महदूद था, अब वो वसी होता जा रहा है, क्योंकि ईरान ये कहता है कि अगर हम पर हमला किया गया और हमारी तनसीबात पर, ख़ास तौर पर जो तेल और गैस से मुतालिक हैं, तो हम रिटेलिएट करेंगे। दूसरा जी, मेरे सामने एक दफ्तर खारजा के तर्जुमान का स्टेटमेंट है जिन्होंने पाकिस्तान ने अमरीकी इंटेलिजेंस डायरेक्टर यानी कि तुलसी गैबार्ड के स्टेटमेंट को, बयान को मुस्तरद कर दिया है। वो बयान क्या था कि इन्होंने ये बेसिकली कहा था कि पाकिस्तान को उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया जो मुबैना तौर पर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स यानी कि ICBMs की तैयारी कर सकते हैं और अमेरिका के लिए खतरा बन सकते हैं। यानी कि आप अंदाज़ा कीजिए कि एक जानिब पाकिस्तान अमेरिका का नॉन नेटो एलाई रहा है। अभी जो पाकिस्तान के सदर ट्रंप के साथ ताल्लुकात हैं या जिस तरीके से पाकिस्तान की काविशों को, कोशिशों को सराहा जा रहा है, जो कि मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए, ख़ास तौर पर फ़लस्तीन में अमन के लिए पाकिस्तान ने अपना रोल प्ले किया, और दूसरी जानिब से तुलसी गैबार्ड की जानिब से ये स्टेटमेंट दी जा रही है कि ये पाकिस्तान खतरा बन सकता है और मैं बड़ा हैरान हूँ इस पर। तो दफ्तर खारजा की जानिब से तो ये वाजे कर दिया गया है कि ये कौमी खुद मुख्तारी और खत्ते में अमन के लिए हैं। और फिर जाहिर है कि जो हमारा सबसे लॉन्ग रेंज का मिसाइल है वो शाहीन 3 है, 2750 किलोमीटर जिसकी रेंज है और वो किसी भी तरीके से भारत से हट के कहीं पर उसकी रेंज नहीं बनती। दूसरा जो जिस मिसाइल प्रोग्राम के बारे में काफ़ी बात हो जाती है वो है अबाबील, जो MIRV सिस्टम से लैस है, यानी कि जब फ़ज़ा में जाता है और अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच के वो 3, 4, 5 हिस्सों में बढ़ जाता है, तो फिर दुश्मन के लिए उसको इंटरसेप्ट करना बड़ा मुश्किल होता है। तो पाकिस्तान जाहिर है कि उस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है और पाकिस्तान ये चाहता है कि ऐसे मिसाइल पाकिस्तान के पास हों कि अगर भारत पर कभी हमले की नौबत आए और अपने दिफा में, तो उसको इंटरसेप्ट ना किया जा सके। लेकिन मैं हैरान हूँ इस बात पर कि यहाँ पर इन सारे ममालिक का तस्करा किया गया तुलसी गैबार्ड की जानिब से, लेकिन उसमें भारत का तस्करा नहीं था। हालांकि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम हो वो हमेशा उस बुनियाद पर रहा कि भारत ने पहले पहल की। भारत ने पहले पोखरान में 1970s में धमाका किया था एटमी, उसके जवाब में पाकिस्तान को अपना एटमी प्रोग्राम शुरू करना पड़ा और बाद में जाके पहले भारत ने 1998 में मई 12 या 13 मई को धमाके किए थे, जवाब में पाकिस्तान ने 28 मई को धमाके किए, यानी कि इट वाज ऑलवेज इंडिया फर्स्ट। लेकिन मैं हैरान हूं कि इस मामले में सरीहन दानिस्ता तौर पर भारत को नजरअंदाज किया गया है, भारत का तस्करा नहीं किया गया। हालांकि भारत वो मुल्क है जो कि इंटरमीडिएट रेंज से हट के अब इंटर कॉन्टिनेंटल रेंज पर काम कर रहा है। उसके पास अग्नि 5 मिसाइल मौजूद है, अग्नि 6 मिसाइल मौजूद है जो कि 8 से 10,000 किलोमीटर या 11,000 किलोमीटर तक काम कर सकते हैं, रेंज उनकी मौजूद है। इसके साथ साथ उनके पास जो न्यूक्लियर सबमरीन मौजूद है भारत के पास, यानी कि एक कंप्लीट न्यूक्लियर ट्रायड है। न्यूक्लियर सबमरीन का मकसद ये है
کہ آپ کہیں پر بھی جا کر کسی بھی ملک کے پاس جا کر وہاں پر میزائل آپ کے پاس لانچ کرنے کی کیپیسٹی ہوتی ہے اور نیوکلیئر سب میرین کو ری فیول کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. پاکستان کے پاس نیوکلیئر سب میرین نہیں ہے, بھارت کے پاس موجود ہے. وہ آپ کے ساحل پر جا کر آپ کو حملہ کر کے نشانہ بنا سکتا ہے. اس کے پاس انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز موجود ہیں جن کی رینج میں وہ اضافہ بھی کر رہا ہے, لیکن حیرانگی اس بات پہ ہے کہ کوئی اس کو دیکھنے پر تیار نہیں ہے. اور پاکستان کا ہر دفعہ تذکرہ کر دیا جاتا ہے جو کہ ایک دوہرا معیار ہے اور بہت ہی افسوسناک ہے. تو دفتر خارجہ کی جانب سے بھی اس کو کلیئر کٹ اس بات کی جو ہے وہ اس کی ایک کہہ دیا گیا ہے کہ ہمارا پروگرام جو ہے وہ دفاعی ہے اور اس بیان کو مسترد کر دیا گیا ہے اور یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اور تلسی گیبارڈ ظاہر ہے ابھی ان کی 2025 میں بھی مودی سے بھی ملاقات ہوئی تھی اور اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہے کہ گجرات فسادات جب ہوئے تھے اس کے بعد مودی کے ویزے پر پابندی لگی تھی کہ مودی امریکہ نہیں آ سکتے. جب نریندر مودی کو بچر آف گجرات قرار دیا گیا تھا تو اس وقت انہوں نے بڑی غلطی قرار دیا تھا. 2014 میں نریندر مودی کی دعوت پر انہوں نے بھارت کا دورہ بھی کیا تھا اور 2019 میں ہندوستانی حکومت کے ایونٹ کی مہمان خصوصی بھی بنی تھی. تو یہ ایک شی ہیز ہسٹری. لیکن جب بھی کسی ریاست سے متعلق یا کسی ملک سے متعلق جس کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اتنی قربانیاں ہوں اس کا تذکرہ اگر ہونا چاہیے تو یہ تمام تر چیزیں ملحوظ خاطر رکھنی چاہیے. اور پاکستان ہمیشہ مینٹین کرتا ہے کہ ہمارا جو منیمم کریڈیبل ڈیٹرنس ہے نیوکلیئر وہ صرف اور صرف دفاعی مقاصد کے لیے ہے. تو چلے جی اس پر بھی بات کریں گے, سیاسی اعتبار سے بھی آگے چل کے بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو مہمان ہیں ان کا تعارف آپ سے کروائے دیتے ہیں. جناب اختیار ولی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کوآرڈینیٹر وزیر اعظم پاکستان کے. بہت شکریہ جی آپ کا وقت نکالنے کے لیے. جمیل احمد خان صاحب سابق سفیر ہیں, ان سے بھی ہم بات کریں گے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی اور پاکستان کے کانٹیکسٹ میں بھی. اور میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب دفاعی معاملات پر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں. جنرل صاحب آپ سے اسٹارٹ کر لیتے ہیں. یہ جو میں نے گفتگو کی میں پہلے اس پہ آؤں گا دفتر خارجہ کے موقف پہ اور ساتھ میں میرا جو ابتدائیہ, تو اگر آپ اس سے اگری کرتے ہیں یا آپ اپنا موقف دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان نے تو صحیح اپنا موقف دیا ہے اور یہ بھارت کیوں کسی کو نظر نہیں آتا. جی بالکل, تھینک یو ویری مچ اشفاق صاحب فار ہیونگ می, اور میرے جمیل صاحب کو, اختیار ولی صاحب کو بھی بہت سلام. دیکھیے یہ جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں اس طرح کی یا اس طرح کی جو بھی اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں جو پولیٹیکل فورمز پہ دیے جاتی ہے وہ these can't be free from political framing یا ایک جو وہ سٹانس لینا چاہتی ہوتی ہیں سٹیٹس تو وہ رکھتی ہیں. جی بس بات بڑی سمپل سی ہے جی, پاکستان کے نہ کوئی ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہے, نہ ہم اسرائیل ہے کہ کوئی گریٹر اسرائیل لے کر چل رہے ہو, نہ ہم بھارت ہے کہ اکھنڈ بھارت لے کر چل رہے ہو. پاکستان ریجنل ڈیٹرنس جو اپنا ازلی دشمن ہے اینڈ وی آر ویری پراؤڈ بینگ دیئر اینیمی, وہ انڈیا ہے. جی انڈیا اسپیسیفک ہے. پاکستان از آل اباؤٹ پاکستان کا ڈیفنس, پاکستان کا نیوکلیئر, پاکستان کی افواج اور پاکستان کی قوم کی جو ول ٹو فائٹ ہے وہ دیٹ از اگینسٹ انڈیا, لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. اور پھر اس ول ٹو فائٹ ول آلویز بی اگینسٹ آل دو جو پاکستان کے اوپر اگریشن کے ساتھ آئیں گے. نہ ہماری کوئی ریویشنسٹ پالیسیز ہیں, نہ ہماری کوئی ایکسپینشنسٹ پالیسیز ہیں, نہ ہمارا انڈیا سے کوئی جھگڑا ہے, نہ ہمارا اسرائیل سے ڈائریکٹ کوئی جھگڑا ہے. یس وی ہیو ایشوز, لیکن ہم ان کو ڈپلومیٹک مین سے, پولیٹیکل مین سے ہم ان کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دس از واٹ پاکستان از آل اباؤٹ. ہم جو نیوکلیئر بھی ہوئے وہ انڈین کانٹیکسٹ میں ہوئے. آپ نے بڑے اچھی طریقے سے ذکر کر دیا کہ 2750 جو شاہین 3 ہے وہ انڈمان نکوبار میں جو ان کے ایلیمنٹس بیٹھے ہوئے ہیں, جو بھی ان کی کیپیبلٹیز ہیں اس کو مد نظر رکھ کے پاکستان نے بنایا ہے. اب پاکستان یا کوئی بھی فار دیٹ میٹر دفاعی فورسز ہو یا دفاع جب کوئی بھی ملک کرتا ہے تو اینیمی کی انٹینشنز کو دیکھ کر نہیں کرتا, یا فیوچر کے اینیمی کو دیکھ کر, یا وہ بھی ہو سکتا ہے اسپیکولیٹو ایک اسپیکولیشنز پہ بیس کر کے اپنی تیاری نہیں کرتا. وہ اپنا جو جینون دشمن ہوتا ہے جیسے انڈیا ہے اس کی کیپیبلٹیز اور کیپیسٹیز کو دیکھ کر پاکستان تیاری کرتا ہے. کل ہو سکتا ہے انڈیا کہ یہ ایسی رینج میں چلا جائے جو 2750 سے بھی باہر ہو اور وہاں سے وہ پاکستان کو ٹارگٹ کر سکتے ہو, تو بالکل پاکستان ہیز اے رائٹ, وہ پھر پاکستان اس رینج کو بھی اچیو کرے گا. جہاں وہ پلیٹ فارمز کو لے کر جائے گا پاکستان وہیں تک پہنچے گا. بٹ یہ کہہ دینا کہ جی ہماری, ٹھیک ہے انہوں نے ذکر کیا کہ ہماری لینڈ تک پہنچ سکتا ہے, لیکن جس کانٹیکسٹ میں ذکر کیا رشیا, چائنا, میرا کویسچن یہ ہے اور ایران کے ساتھ, میرا کویسچن ایک یہ ہے کہ ایک تو ہماری خدمات, ہماری قربانیاں اور جس طریقے سے ہم ساتھ ہیں اور اس وقت جو پاکستان کا امریکہ کے ساتھ تعلق ہے وہ اپنی جگہ, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ 1970 آنورڈز دیکھیں, یعنی کہ بھارت تجربہ کر لیتا ہے, اس کو کچھ نہیں کہا جاتا, پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام پہ نظر رکھی جاتی ہے اور تب سے لے کے آج تک یہی سلسلہ ہو رہا ہے. پھر انڈیا کوارڈ کا ممبر ہے,
क्वाड का मेंबर होने का मकसद ये है कि आप एक मिसाइल जिसकी रेंज एक हद से ज़्यादा हो आप उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, लेकिन भारत ऐसा कर रहा है, न सिर्फ तैयार कर रहा है बल्कि उसकी रेंज भी बढ़ा रहा है। फिर जो एटमी मवाद की सेफ्टी से मुतालिक पाकिस्तान की रेगुलेशन है, पाकिस्तान से इस तरह की खबरें नहीं आती, भारत से आए रोज़ खबरें आती रहती हैं कि जी वहाँ से कोई न्यूक्लियर मवाद उनका चोरी हो गया, वहाँ से ताबकार मवाद चोरी हो गया, और ये खबरें इनके ऊपर कोई तवज्जो नहीं देता। मेरा सवाल ये है कि जब उनके मिसाइल्स आपकी तरफ पहुंच सकते हैं तो उनके ऊपर या उनसे इस तरह के बयान उनके बारे में क्यों नहीं दिए जाते? इसलिए नहीं दिए जाते कि एक तो ये जो बातें ना जी, हमने कुर्बानियां दी और उन्होंने किया और ये मोरालिटी, ये प्रेजेंट डे टाइम्स में दिस इज नो मोर देयर इन द पॉलिटिक्स। यस, दैट्स ट्रू। नंबर टू ये है कि देखिए पाकिस्तान जो है, सॉरी जो इंडिया है, उसको उन्होंने एक इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में अपना एक रोल दिया हुआ है। तो वो जो इशफाक, उनको एक इंडो पैसिफिक में जो एक रोल जो कि बड़ा अंडरमाइन हुआ है, तो इंडिया को वो चाइना के अगेंस्ट तैयार करना चाहते हैं जी। दे वांट इंडिया टू हैंडल एंड टैकल चाइना और चाइना को एंगेज रखे, उसमें वो उसको लिबर्टी ऑफ एक्शन देते हैं। एंड सेकेंडली देयर इज द लॉबिंग, अमेरिका के अंदर सीरियस लॉबिंग है जी, और खास तौर पे विच इज डोमिनेटेड बाय द जूस और इजरायली जूस, और ये हिंदू जायनिज्म का और जूइश जायनिज्म का ये जो गठ जोड़ है, ये अमेरिकन पॉलिसीज के ऊपर इंपैक्ट कर रहा है जी। और खास तौर पे जो इजरायली लॉबीज हैं या जूइश लॉबीज हैं, वो अलॉन्ग विद इंडियन लॉबीज मिलकर इस तरह की फ्रेमिंग करवाती हैं। ठीक है, ठीक है, आई गेट योर पॉइंट जी, आई गेट योर पॉइंट। इख्तियार वली खान साहब, योर थॉट्स ऑन दिस इशू। मैं चाहूंगा आप भी इस पे कमेंट कर दें कि मतलब उनको कोई नहीं देखता और हमारे ऊपर सबकी नजर होती है, तो योर थॉट्स ऑन दैट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अशफाक भाई। देखें, सबसे पहले तो तुलसी को डिस्कस कर लेते हैं। तुलसी के बाद जो है, तो एक तो वो शी इज फेमस फॉर चेंजिंग हर ग्लोबल इश्यूज पर जो उसके स्टेटमेंट्स होती है ना, जो वो चेंज करती रहती है, तो उसकी वजह से वो एक कंट्रोवर्शियल फिगर की शनाख्त से वो जानी जाती है। एंड नंबर टू, दूसरा मैं आपको बताऊं कि वो पहली हिंदू खातून थी जो कांग्रेस की मेंबर बनी। तो मेरे ख्याल में उनकी सिंपैथीज और उनकी जो शनाख्त है, दोनों को अगर इकट्ठा करके देख ले तो उनकी स्टेटमेंट जो दी गई है उस पे उसको कोई अचंभा नहीं समझा जा सकता। जहां तक बात है हमारी अपनी डेटरेंस की, हमारी अपनी सिक्योरिटी की, हमारे अपने वेपन्स की, तो वो हमने तब अपनी सलाहियतें पैदा की और फिर उसमें बढ़ावत हमने की, उसको हमने बढ़ोतरी दी जब हमारे मुखालिफ और हमारे पड़ोस में बैठे हुए इंडिया ने कोई हर्जा सराई की पाकिस्तान पर, उसने कोई दुश्मन तराजी की, कोई हमले की, शरारत की, हमला किया, जैसे भी वाकयात माजी में हुए, तो उन सब को मद्देनजर रखते हुए हमने अपनी सलाहियत पहले पैदा की, फिर हमने उसको आहिस्ता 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 बढ़ाया। हमारा कोई प्लान नहीं है कि हम जो है तो किसी दूसरे मुल्क पर हमला करें। हमारा कोई प्लान नहीं है कि हम किसी पर जो है तो मिसाइल या एटमी हमले करें। लेकिन ये जो कुछ हमने बनाया है, ये हमने अपनी दिफा के लिए जरूर बनाया है। अगर कोई हम पर हमले का सोचेगा या कोई किसी के हमले की शरारत में उसकी मदद करेगा, तो फिर हमारा जो भी निजाम है, एटमी निजाम है, हमारा मिसाइल सिस्टम है, ये हमने शोबिस के लिए नहीं बनाया। ठीक है, ठीक है, फिर वो हमने हमारी अपनी दिफा के लिए रखा और फिर अपनी दिफा का हक हम पूरा रखते हैं। ठीक है जी। जमील साहब, एक चीज ये है कि जब डिप्लोमेटिक नॉर्म्स भी होते हैं और खास तौर पर कुछ चीजें होती हैं कि जो आपकी आंखों के सामने हैं, एविडेंट होती हैं, तो उस पे उस हिसाब से फिर बात होनी चाहिए, फैक्ट्स को मद्देनजर रखते हुए बात होनी चाहिए। और हमेशा से पाकिस्तान जो मेंटेन कर रहा है, तो ये इससे सरफे नजर क्यों बरता जाता है ब्लेटेंटली? जी हाँ, पहली बात तो ये है कि ये जितनी भी कांग्रेस के सामने ये टेस्टिफाई करते हैं गवर्नमेंट के आला ओहदेदारान, तुलसी गबार्ड समेत, तो वो अगर कोई उसके बाद में गलत बयानी पकड़ी जाए तो परजरी का उन पर वो उसके तहत प्रोसिक्यूट होती हैं, उसके तहत उनको सज़ा मिलती है। तो लिहाजा इसको यकीनन हमारी फॉरेन ऑफिस ने सही किया, वक्त पर इसका भेजा है और अपना बयान दिया है। लेकिन साथ में मुझे जो तरीक़ाकार है फॉरेन ऑफिस का, यकीनन वो स्टेट डिपार्टमेंट को इस बारे में लिख देंगे
اور وہاں کی پھر اس کے ریکارڈ پر بھی آ جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈپلومیسی نام ہے کنٹینیوٹی اور کنسسٹنسی کا۔ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں اس وقت، اس گفتگو کو ہمیں اپنے مختلف ذرائع سے، جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی وہاں جو لابیز ہیں، ہماری بھی اب کچھ لابیز ہم نے وہاں رکھی ہوئی ہیں۔ اس وقت ہماری فارن پالیسی کی جو اڑان ہے اس کے تحت ہماری بھی وہاں کافی زیادہ رسائی ہو گئی ہے، الحمدللہ اس میں بھی ہماری رسائی ہو گئی ہے، وہاں بھی ہو گئی ہے یونائٹڈ اسٹیٹس میں۔ تو ہمیں کنسسٹنٹلی ان بات کو، کیونکہ یہ یہ پروپیگنڈا آگے جا کے یہ زہریلا پروپیگنڈا کہہ لیں، کیونکہ وہ تلسی جو ہیں وہ انٹیلیجنس کمیونٹی کے بہاف پر یہ ساری اپنی رپورٹ پیش کر رہی ہیں، تو لہٰذا اس کو زائل کرنے کے لیے پورا ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی مجھے یقین ہے کہ ہمارے ادارے اور ہمارے فارن آفس اس کو بنا رہے ہوں گے، اور ضروری بھی ہے۔ اور اس لحاظ سے دوسرا یہ ہے کہ پاکستان نے جو بھی اب تک کیا ہے اپنے ویپنائزیشن میں، وہ انٹرنیشنل قوانین کے عین مطابق کیا ہے۔ اس میں کسی چیز کی اگر ہم نے کوئی وائلیشن کی ہوتی تو پھر ہمیں کوئی کہنا پڑتا کہ وائلیشن، اور دنیا کو ہم نے یہ اوپن رکھا ہوا ہے۔ ہمارا جو کمانڈ اسٹرکچر ہے وہ امریکہ نے بھی اس کی ستائش کی ہے، اور اس کی نیوکلیئر سے لے کے ہمارے ویسل سسٹم ہے وہ سارا دیٹ از اوپن اینڈ I got your point, sir. have been exposing it for the inspection. I got your point, sir. اب جنرل صاحب یہ اب آ جاتے ہیں اس کے اوپر کہ یہ اب جو حملہ ایک نیا رخ اختیار کر گیا ہے، جو ساؤتھ پارس گیس فیلڈ پہ جس طرح سے حملہ کیا گیا ہے، تو اس سے دیٹ ہیز شوک دا انٹائر ریجن، کیونکہ اب جو آپ دیکھ رہے تھے کہ جنگی ماحول تھا آپ کی فوجی تنصیبات پہ حملے سے لے کے پھر تیل کی تنصیبات، اور اب یہ سب سے بڑی گیس فیلڈ ہے، میرے خیال میں خطے کی سب سے بڑی گیس فیلڈ ہوگی، اور ایران کی 70 to 75% پروڈکشن یہاں سے ہوتی ہے۔ تو what does that mean؟ یہ ایسکیلیشن کا ایک نیا ایک لیڈر کراس کر لیا اسرائیل نے، اور امریکہ کہتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ کیا اس کے اثرات آپ دیکھ رہے ہیں؟ رات سے تو ہم دیکھ رہے ہیں جو ایران کی ریٹیلیشن ہے وہ اپنی جگہ چل رہی ہے، اس سے نئے محاذ کھلیں گے، لیکن کیا what does it mean؟ آئی تھنک یہ اکمولیٹو افیکٹ آ رہے ہیں وار کے، جو ایسکیلیشن لیڈر پہ جس طریقے سے ایران لے کر چیزوں کو چل رہا ہے، اور جس طریقے سے اپنی جیو اسٹریٹجک لوکیشن کا پورا فائدہ اٹھایا ہوا ہے ہرمز کے کانٹیکسٹ میں، تھوڑا سا مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ جو پیرالیسس کریٹ ہو رہا ہے یا جو ڈیسیژن میکنگ لوپ ہے وار کا، which is امریکہ اینڈ اسرائیل، ان کو اب دونوں کو الگ مت کریں جی، دس از اے جوائنٹ اپلیکیشن۔